के दरवाजे पर खड़े हो जाओ और खबरदार किसी बागी को अंदर न जाने दो। दोनों साहिबजादे जाते हैं, बाकी असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे भी जाते हैं उनके साथ और पहरेदार बन जाते हैं, हत्ता के बागियों को पीछे हटाते हैं, बागियों को पीछे हटाते हैं। दरवाजे के सामने है, मुआसरा तंग होता जा रहा है। पानी कितने दिन बंद रहा, खाना कितने दिन बंद रहा? 40 दिन तक हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को प्यासा रखा गया। 40 दिन तक पानी नहीं दिया गया। अगर कोई पूछता तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि अमीरुल मुमिनीन जब आपको प्यास सताती है तो उस वक्त आप क्या करते हैं? बोतलों का जमाना तो नहीं था, बाकी मशकीले के जरिए से पानी पहुंचाया जाता था और वो तलाशी लेने के लिए बाहर खड़े होते थे, अंदर किसी को जाने नहीं देते थे और अमीरुल मोमिनीन के हुक्म की ताबेदारी करते थे कि अमीरुल मोमिनीन ने कहा किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करना। उसी पर वो अड़े थे कि अमीरुल मोमिनीन की इजाजत नहीं है, लिहाजा हम किसी के साथ जो है लड़ाई झगड़ा नहीं करते, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद है कि अपने अमीर की इताअत करना, अपने अमीर की इताअत करना। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की तरफ से इजाजत नहीं थी। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला से पूछा गया कि जब आपको प्यास सताती है तो आप क्या करते हैं? फरमाया जब मुझे प्यास सताती है तो मैं कुरान की तिलावत शुरू कर लेता हूँ, जिसकी वजह से अल्लाह मुझे जो है पानी भी अल्लाह पाक अंदर से पिलाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है मेरे अंदर को सैराब फरमा लेते हैं और मेरी प्यास को अल्लाह रब्बुल इज्जत बुझा लेते हैं और मैं कुरान की तिलावत कर लेता हूँ। इसलिए कि कुरान की तिलावत ये भूख को भी मिटाती है, कुरान की तिलावत अगर हकीकत में की जाए ये प्यास को भी मिटाती है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला को 40 दिन तक पानी नहीं दिया गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के ऊपर जो भी सूरज तुलू होता था उससे जो है सख्त से सख्त मसाइब उनके ऊपर डाले जाते थे। एक वक्त आया कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ख्वाब में देखा अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास आए, फरमाया आप हज के इरादे से चले जाएं, हज का जमाना है, हज के लिए चले। फरमाया अमीरुल मोमिनीन मैं आपकी हिफाजत करूं ये मुझे हज से ज्यादा पसंदीदा है, मैं आपकी हिफाजत करूं ये मुझे हज से ज्यादा पसंदीदा है। तमाम सहाबा इकराम की औलाद जो है आप रजी अल्लाह तआला अन्हु के पहरेदार हैं, पहरा दे रहे हैं। एक वक्त आया ख्वाब में देख रहे हैं रोजे की हालत में हैं, आप रजी अल्लाह तआला रोजे से हैं और ख्वाब में देख रहे हैं अबू बकर सिद्दीक भी हैं, उमर फारूक भी हैं और जनाब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं और वो फरमा रहे हैं उस्मान जल्दी करो इफ्तार आपने हमारे साथ करना है, जल्दी करो इफ्तार आपने हमारे साथ करना है। जब आँख खुली तो अपनी बीवी हजरत नाइला को बुलाया, फरमाया वो मेरे जो गुलाम हैं उनको सामने कर दो। अपने 20 गुलाम थे उनको जो है 20 गुलामों को आजाद कर लिया और फरमाया मैंने वो पायजामा जो कभी नहीं पहना वो लेकर आ जाओ। वो लेकर आ गई, पहना नहीं उसको। बहरहाल इरशाद फरमाया कि अब मेरी शहादत का वक़्त करीब आ गया है। मैंने ख्वाब के अंदर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मैंने ख्वाब के अंदर हजरत अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक को देखा। वो मुझे फरमा रहे थे उस्मान जल्दी करो, मैं रोजे की हालत से हूँ, उस्मान जल्दी करो इफ्तार आपने हमारे साथ करना है। मुझे अब यकीन हो गया कि मेरी शहादत का वक़्त करीब हो गया है। हजरत नाइला ने इरशाद फरमाया अमीरुल मोमिनीन आप ऐसा ना कहिए, ऐसा नहीं हो सकता, आपको बागी शहीद नहीं कर सकते, आपको कत्ल नहीं कर सकते। फरमाया नहीं, अब मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर ली, सहाबा इकराम की ज़ियारत मैंने कर ली, मुझे अब जो है दुनिया से रुखसत होना है, अब मुझे दुनिया से रुखसत हो रहा है। कुरान की तिलावत शुरू कर ली, अब साथी आ रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं, कुरान की तिलावत शुरू कर ली। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सहाबा इकराम भी आ रहे हैं, इजाजत मांग रहे हैं अमीरुल मोमिनीन जरा इजाजत तो दीजिए ताकि इनका सफाया हम कर ले। फरमाया नहीं, हम इजाजत नहीं देते, इसलिए कि ये हरम नबवी है और मैंने नबी अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक से ये सुना था कि एक कुरैशी बंदा मक्का मुकरमा के अंदर खुदरीजी करेगा, आधी दुनिया का अज़ाब उसके सर पे।
لہذا میں مکہ بھی اس لیے نہیں گیا کہ میری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو جائے، اور میں شام بھی اس لیے نہیں گیا کہ میری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو جائے، اور میں حرم نبی کے احترام کو بھی پامال نہیں کرنا چاہتا۔ وہ مسجد نبوی جس کے اندر یہ حکم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارکہ ہے کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اپنے نبی کی آواز سے اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو۔ ان باغیوں نے اتنا شور و شغب کیا اور اتنی مار پیٹ کی کہ مدینے والوں کو نڈھال کر دیا، حضرت عثمان کو لہولہان کر دیا، زخمی کر دیا۔ وہ باغی نہ قرآن سے جو ہے تعلق رکھتے تھے، اسلام کی شکل میں اسلام کو نقصان پہنچانے والے آج بھی دنیا کے اندر موجود ہیں، ان کی نسل آج بھی موجود ہے۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کا وقت آتا ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قرآن کی تلاوت میں مشغول ہیں اور فرماتے ہیں جب آپ کی شہادت ہوئی تو آخری الفاظ قرآن کے جو آپ کی زبان مبارکہ پہ تھے وہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے اور وہی سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ فرماتے ہیں جب باغیوں نے محاصرہ کیا تھا، اب عوام اور حضرت عثمان کے درمیان وہ حائل ہو گئے، کھانا پانی بند کر دیا، مسجد نبی سے نمازوں سے روک دیا گیا، خطبے سے روک دیا گیا۔ اب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے جب خواب دیکھا تو کہا ایسا کر دیجئے اب ہمارے گھر کے دروازے کھول دیجئے، اس لیے کہ شہادت کا وقت اب آ گیا ہے، اب یہ وقت ٹل نہیں سکتا، اللہ کے نبی کی بشارت آج پوری ہو رہی ہے۔ دروازے کھول دیے گئے، ایک باغی آتا ہے، وہ حملہ کرتا ہے حضرت عثمان کے سر پر، اس نے لوہے کے جو ہے لٹ سے حملہ کیا، حضرت عثمان گر پڑے۔ اور ایک اور باغی آتا ہے جس نے حضرت عثمان کے اوپر تلوار سے حملہ کیا، ان کی بیوی نے اس حملے کو روکنا چاہا، 3 انگلیاں اس کی وجہ سے کٹ گئیں۔ ایک اور باغی آیا جس نے حملہ کیا تلوار سے، جس کی وجہ سے حضرت عثمان کے جو ہے بدن پر زخم لگے اور خون کے فوارے چھوٹ گئے۔ ایک اور باغی ہے جس نے دانت پر سب سے پہلے حملہ کیا تھا، دانت ٹوٹتے ہی قرآن کی آیت پر خون کا فوارہ لگا، ابھی بھی موجود ہے نزلوں کے اندر، ابھی بھی موجود ہے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اس آیت پر موجود ہے۔ اب ایک باغی آیا تو اس نے قرآن جو سامنے پڑا تھا پاؤں سے اس کو ٹھوکر ماری۔ اب پاؤں سے جب ٹھوکر، اب دیکھو اسلام کے نام لینے والے نہ قرآن کا ادب و احترام ہے، نہ حضرت عثمان کا ادب و احترام ہے، نہ مدینے کا ادب و احترام ہے، نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شیخ کا ادب و احترام ہے۔ اب قرآن کو اس نے ٹھوکر ماری۔ روایات کثیرہ میں یہ بات آتی ہے، فرماتے ہیں کہ جب اس نے قرآن کو ٹھوکر ماری تاکہ ان کے سامنے سے قرآن ہٹ جائے، اللہ کی کرنی ایسی کہ وہ پھر اس حضرت عثمان کے سامنے قرآن آ گیا، حضرت عثمان کے سامنے پھر وہ قرآن پاک آ گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے سبحان اللہ العظیم کا ورد کر رہے تھے، سبحان اللہ العظیم کا ورد آپ کی زبان پر تھا، اور اسی حالت میں آپ کو شہید کر دیا گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی اہلیہ اپنی چھت پر چڑھ گئی اور مدینہ والوں کو اعلان کر کے کہا کہ امیر المؤمنین حضرت عثمان داماد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج شہید کر دیے گئے۔ ایک کوہرام تھا بچ گیا، لوگ قصر خلافت کی طرف دوڑتے ہوئے آئے، یہ ایسا مظلوم ہے، ایسا شہید ہے جس